बुलेटिन में खुशामदीद। वज़ीर आज़म ने अमन व अमान की सूरत हाल पर अहम जायजा इजलास तलब कर लिया। ज़राए का कहना है इजलास आज शाम वज़ीर आज़म हाउस में होगा। इजलास में वज़ारत दाखिला के आला हुकाम मुल्क भर की सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफ करेंगे। रावलपिंडी की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने GHQ हमला केस में मजीद मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्मायत कर दी। जिन पर फर्द जुर्मायत की गई है उनमें शीरी मज़ारी, राशिद हफीज़, मुनीर, खादिम हुसैन खोकर, ज़ाकिरुल्लाह, अजीमुल्लाह खान, ताहिर सादिक, मेहर मोहम्मद जावेद और चौधरी आसिफ शामिल हैं। अदालत में मुल्ज़िमान ने सेहत जुर्म से इनकार किया। दौरान समाअत अडयाला जेल में बानी PTI को कमरा अदालत में पेश किया गया। शाह महमूद कुरैशी को कोट लखपत से अडयाला जेल पेशी के लिए लाया गया। GHQ हमला केस में मजमूई तौर पर 98 मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी है। GHQ हमला केस में मुल्ज़िमान की तादाद 119 है। अदालत ने समाअत 19 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर बानी PTI से मुलाकात के लिए अडयाला जेल पहुंचे। उनकी गाड़ी जेल के गेट नंबर 5 पर मौजूद रही, लेकिन उन्हें अडयाला जेल के अंदर जाने की इजाजत नहीं मिली, जिसके बाद अली अमीन गंडापुर का काफिला वापस रवाना हो गया। PTI रहनुमा शौकत यूसुफजई कहते हैं मुज़ाकराती कमेटी ना बनती तो आज से सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू हो जाती। हुकूमत समझती है तहरीक इंसाफ कमजोर पड़ गई है, इसलिए मुज़ाकरात पर तवज्जो नहीं दी। 2 दिन में मुज़ाकरात शुरू ना हुए तो लाहे अमल का ऐलान करेंगे। किसी भी नुकसान की जिम्मेदार हुकूमत होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज से सिविल नाफरमानी की तहरीक का आगाज करना था, लेकिन इस दौरान मुज़ाकराती कमेटी बन गई। मुज़ाकराती कमेटी का मकसद ये था कि हुकूमत से बातचीत की जाए। हुकूमत ने उन मुज़ाकरात की तरफ इसलिए तवज्जो नहीं दी कि वो शायद समझते हैं कि तहरीक इंसाफ जो है वो कमजोर पड़ गई। सिर्फ ये ओवरसीज पाकिस्तानियों को कहा जाए कि यूरोप, अमेरिका और UK से अगर $3-4 बिलियन भी ना आए तो कितनी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। हुकूमत यही मुज़ाकरात खेलती थी पर TV टॉक शो के ऊपर, लेकिन जब सीरियस फैसला किया इमरान खान ने तो उसके बाद हमने देखा कि हुकूमत बैकफुट पे चली गई। तो इससे मसाइल पैदा हो गए। गवर्नमेंट जो है वो इंतहाई गैर संजीदा बयान दे रही है। अगर 2 दिन में मुज़ाकरात की बात नहीं होती तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजबूर होगी कि वो कोई किसी नए अमल का ऐलान करे और मुल्क को जो नुकसान पहुंचेगा उसकी जिम्मेदारी तमाम के ऊपर आयद होगी। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद कहते हैं मुल्क सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम का शिकार है। मुज़ाकरात से कुछ ना निकला तो फिर जूडो कराटे होंगे। मुज़ाकरात का हामी था, हूँ और रहूंगा। MQM का वफ्द आज शाम JUIFA के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से अहम मुलाकात करेगा। MQM वफ्द की सरबराही चेयरमैन खालिद मकबूल सिद्दीकी करेंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी और फारूक सत्तार भी शामिल होंगे। ज़राए का कहना है कि मुलाकात में मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुताल्लिक 27वीं तरमीम पर बात होगी। MQM के बल्दियाती तरमीमी मुसवदे पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। MQM के ज़राए का कहना है कि फजलुर रहमान को मदारिस रजिस्ट्रेशन तरमीमी बिल और बल्दियाती तरमीमी मुसवदे पर कायल करने की कोशिश की जाएगी। मुस्लिम लीग नून ने जो यकीन दहानियां करवाई थी उन पर अब काम शुरू हो जाना चाहिए। ज़राए का यह भी कहना है कि MQM चाहती है कि नून लीग MQM के साथ मिलकर दीगर जमातों से बातचीत शुरू करे। दीगर जमातों से मिलकर जल्द लाहे अमल बनाकर ऐवान से मंजूर करवाया जाएगा। साबिक वफाकी वजीर और सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं जैसे मैंने कोशिश की वैसे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में वजीर आजम और बिलावल भुट्टो की मुलाकात, मौलाना साहब के मसले का हल, MQM और बाप की नुमाइंदगी और PTI से बातचीत समेत जमहूरी मामलात को जमहूरी तरीके से ही सरअंजाम दिया जाएगा। बातचीत से आगे चलने का यही तरीका है। उम्मीद करता हूं मेरी कोशिशें रायगा नहीं जाएंगी और सियासी जमातें जिम्मेदारी का मुजाहिरा करेंगी और इंशाअल्लाह मैं ये सब होता हुआ बहुत जल्द देख रहा हूं। सबसे पहले पाकिस्तान, सियासी मामलात बाद में है। इसके लिए अपना किरदार अदा कर रहा हूं और करता रहूंगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि 4 से 5 गवर्नर आ चुके, मुझसे कभी मशवरा नहीं किया गया। गवर्नर सिंध का मामला अखबारों में देख रहा हूं। PTI ने मसाइल पैदा किया और अब भी 8 माह से वही किरदार अदा कर रही है। हुकूमत का पहला काम अपने सूबे के लोगों की खिदमत करना है। किसी एक शख्स के लिए पूरे सूबे का मुस्तकबिल दाव पर नहीं लगाना चाहिए। हमें मसले ना सुनाओ, मसाइल का हल बताओ। MQM पाकिस्तान की रहनुमा ख्वाजा इजहारुल हसन का वफाकी हुकूमत और पीपल्स पार्टी को पैगाम। एक सवाल के जवाब में कहा गवर्नर सिंध की तब्दीली का सोचने वाले दुनिया से चले जाएंगे, गवर्नर यहीं रहेंगे। जाली डोमिसाइल पर सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ लेंगे। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम जफर कहते हैं कि शहर पानी को तरस रहा है और गवर्नरशिप पर बयानबाजी जारी है।
रवा साल 750 शहरी टैंकरों तले आकर जिंदगी से हाथ धो बैठे हैं। इन हालात में भी पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और MKM रस्सा कशी में मसरूफ है। कराची के इलाके कोरंगी में ट्रैफिक हादसे में 6 माह का बच्चा लुक़मा अजल बना। 3 रोज कबल जाँ भाग होने वाला बच्चा वालिदैन की इकलौती औलाद था। वालिद ने सारी जिम्मेदारी ट्रैफिक पुलिस और टूटी फूटी सड़क पर डाल दी। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे नज़ीर शाह से। मैं तो कोरंगी नासिर कॉलोनी के इलाके में मौजूद हूँ, जहाँ एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़े में बच्चा जाबाग हो गया था। इस वक्त उसके वालिद अब्दुल हमीद हमारे साथ मौजूद हैं। 6 माह का था सर। मेरी बाइक अनबैलेंस हुई है, वो गिरा है तो बेगम के हाथ से छूट के ट्राले के टायर के नीचे। रोड थोड़ा अनबैलेंस है, कटा हुआ है, टूटा हुआ है, तो इस वजह से बाइक स्लिप हुई है। तो ये आपका इकलौता बच्चा था? जी, 13 साल बाद। गलती है उन पुलिस वालों की जो इसको 3-4 बजे के टाइम उनको छोड़ा और कुछ पैसों की लालच में उन्होंने ये गाड़ी छोड़ी है। ये वो कट है जहाँ पर अब मट्टी डाल दी गई है, यहाँ से इनका टायर टेढ़ा हुआ है और इनका यही कहना है कि जो इसमें मुलविस नासिर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जी आगे बढ़ते हैं। सिंध हुकूमत ने 27 दिसंबर को बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर सिक्योरिटी के लिए हेलीकॉप्टर मांग लिया। महकमा दाखिला सिंध की जानिब से वजारत दाखिला को दरख्वास्त दे दी गई है। हेलीकॉप्टर गढ़ी खुदा बख्श में फ़ज़ाई निगरानी के लिए मांगा गया है। खत में कहा गया है कि बरसी के मौके पर VVIP शख्सियात होंगी जिनके लिए फ़ज़ाई निगरानी ज़रूरी है। दरख्वास्त को सबसे ज़्यादा तरजीह देकर हेलीकॉप्टर फराहम किया जाए ताकि हिफाजती इंतजामात को यकीनी बनाया जा सके। बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर होने वाली तकरीब में सदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह शिरकत करेंगे। जाली डोमिसाइल पर भर्तियों के खिलाफ MQM पाकिस्तान की दरखास्त पर सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में समाअत हुई। सिंध हुकूमत ने जवाब जमा कराने के लिए अदालत से मोहलत मांग ली। जस्टिस इरफान सादत ने एडिशनल एडवोकेट जनरल को मुखातिब करके रिमार्क्स दिए। 30 दिन के काम में आपने 2.5 साल लगा दिए। जस्टिस अकील अहमद अब्बासी ने इस्तफसार किया, अबूरी रिपोर्ट से दरखास्त का मकसद पूरा हुआ या नहीं। सिंध हुकूमत की इस्तदा पर सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री ने समाअत अगले सेशन तक मुलतवी कर दी। वज़ीर दाखिला और इंसदाद मनशियात मोहसिन नकवी सऊदी अरब एंटी नारकोटिक्स हेडक्वार्टर पहुंचे। सऊदी DG एंटी नारकोटिक्स मेजर जनरल मोहम्मद अल करनी ने उनका इस्तकबाल किया। मोहसिन नकवी और सऊदी DG एंटी नारकोटिक्स से मुलाकात में इंसदाद मनशियात के लिए 2 तरफा मुआवनत के तहत मजीद मौसर इक़दामात पर इत्तफाक किया गया। मोहसिन नकवी ने कहा, मनशियात की लानत से कोई मुल्क तनहा नहीं निमट सकता, ये मुश्तरका चैलेंज बन चुका है। पाकिस्तान सऊदी अरब से एंटी नारकोटिक्स से मुतालिक ताउन जारी रखेगा। नई नस्ल को नशे से महफूज माहौल देने के लिए बैनुल अक़वामी सतह पर जामे इक़दामात की ज़रूरत है। कुरम ग्रैंड जरगा खत्म नहीं हुआ। फारिकैन ने मजीद मुशावरत के लिए 1 दिन का वक्त मांगा है। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं 1 दिन का वक्फा बंकर्स के खात्मे और असलहा जमा करने पर मुशावरत के लिए मांगा गया है। अमन यकीनी बनाने के लिए सोशल मीडिया पर गैर ज़रूरी प्रोपेगेंडा से इज्तनाब किया जाए। काबीना फैसले के मुताबिक मुस्तकिल अमन के लिए असलहा जमा कराना और बंकर्स का खात्मा नागुज़ीर है। हुकूमत को रोड बंदिश से इलाके में अवामी मसाइल का बखूबी इदराक है। वज़ीर आला के हेलीकॉप्टर से ज़रूरी अद्वियात इलाके में पहुंचाई जा रही हैं। ज़ख्मियों को भी हेलीकॉप्टर के जरिए पेशावर पहुंचाया जा रहा है। वज़ीर आला ने ग़िज़ाई किल्लत के पेश नज़र 2000 मैट्रिक टन गंदम पहुंचाने की हिदायत भी की है। सानिहा आर्मी पब्लिक स्कूल को 10 साल हो गए, लेकिन दर्द है कि कम नहीं होता। दहशतगर्दों ने दर्सगाह पर हमला करके मासूम बच्चों को खून में नहला दिया। माएँ अपने जिगर के टुकड़ों को याद करती हैं। अदनान तारिक की रिपोर्ट। 16 दिसंबर 2014 वो दिन जब दहशतगर्दों ने दरसगाह पर हमला करके मासूम बच्चों को खून में नहला दिया। आर्मी पब्लिक स्कूल साने को आज 10 साल मुकम्मल हो गए, मगर गोलियों की तरतड़ाहट, खून आलूद यूनिफॉर्म बस्तों और किताबों का सोचकर आज भी हर आंख अश्कबार और दिल अफसुर्दा हो जाता है। उसी 16 दिसंबर में फंसे हुए हैं हम, वहाँ से अभी तक नहीं निकले, लेकिन हमारे घर उम्मीद की एक नई किरण जो है मेरा बेटा मोहम्मद तोहा, उसमें वही सब कुछ सलाहियतें हैं जो मेरे गुलशेर में थी। काश कि हमें पता होता कि इस महीने में, इन दिनों में असफल मेरे पास नहीं होगा, तो शायद वो हम उसको कैलेंडर से निकाल देते। अपने स्कूल से वापस घर न आने वाले मासूम बच्चों की मासूम यादें तो हर वालिदैन को हर लम्हा रुलाती हैं। कहीं तस्वीर देखकर तो कहीं उनकी यादों में लगी शमा रोशन करके। कैमरामैन शकील अहमद के साथ अदनान तारिक, ARY न्यूज़, पेशावर। आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के सानहे को 10 साल बीत गए। 16 दिसंबर 2014 को मुसल्लह दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों और उस्तादों को निशाना बनाया। 132 बच्चों समेत 150 अफराद को शहीद किया गया। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, वज़राए आला पंजाब और KP चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने शहदा को खिराज अकीदत पेश किया।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں پاکستان سٹاک مارکیٹ میں ہفتے کے پہلے روز زبردست تیزی. بینچ مارک کے SE100 انڈیکس تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. انڈیکس نے پہلی بار 1,16,000 کی سطح بھی عبور کر لی. اس وقت 2331 پوائنٹس اضافے کے ساتھ انڈیکس 1,16,633 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ متوقع شرح سود اور مہنگائی میں کمی کی خبروں کی وجہ سے انسٹیٹیوشن کی جانب سے خریداری دیکھی جا رہی ہے. ادھر اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی آج آئندہ 1.5 ماہ کے لیے نئی پالیسی ریٹ کا اعلان کرے گی. شرح سود میں 2 سے 3% تک کمی متوقع ہے. موجودہ شرح سود 15% ہے. جون 2024 سے اب تک مانیٹری کمیٹی شرح سود میں 7% تک کمی کر چکی ہے. ملک میں مہنگائی کی ماہانہ شرح 38% سے کم ہو کر 3.9% پر آ چکی. اکتوبر 2024 میں کرنٹ اکاؤنٹ 34 کروڑ 90 لاکھ ڈالر سرپلس رہا. اگست اور ستمبر میں بھی کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس تھا. نومبر 2024 میں ترسیلات زر 3 ارب 90 کروڑ ڈالر سے زائد موصول ہوئی ہیں. KCCI, FPCCI اور دیگر بزنس کمیونٹیز کی جانب سے 4 سے 5% شرح سود میں کمی کا مطالبہ کیا گیا ہے. پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے چیلنج کا سامنا ہے. پچھلے 5-7 سال ہم نے اس سے نمٹنے کے لیے کچھ نہیں کیا. جسٹس منصور علی شاہ کا تقریب سے خطاب. کہا بس ہم ٹرک کی بتی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. ہمارے پاس موسمیاتی تبدیلی کا کوئی فنڈ نہیں ہے. اس کے لیے حالیہ بجٹ میں بھی کچھ مختص نہیں کیا گیا جو افسوسناک ہے. We've done in the last 5-7 years. Has anything changed as far as climate justice is concerned? No, I would imagine. Because all we did was we gave directions. Please do fix this, come up with a new plan to do this. But never figured out whether at all the government had political will, that's aside. Did they ever have the money to do this? The directions are there, they've been quoted all over the world, but nothing happens on the ground. Truck ki batti ke piche hum lage hue hain. There is nothing that's coming our way. What has been the response of the government? I think they did put up a good show at Baku, but there is nothing much that comes out. And I look at their official statement and they say we've just finalized the National Climate Finance Strategy. Very good. Where is it? What is it? I haven't seen it. And recently at the Supreme Court, we took up this case, earlier took up this case under the constitutional bench, to which I'm not yet a party. So now the new constitutional bench will look into it, but we're talking about there is no authority. The law came out in 2017. We're sitting in 2024. There is no climate change fund under the Climate Change Act 2017, and nothing was allocated in the recent budget either, which is sad. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ کرک، بنو اور لکی مروت میں انسداد پولیو ٹیم پر حملہ کیا گیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ کرک میں بانڈا داؤد شاہ کے مقام پر نامعلوم افراد نے پولیو ٹیم پر حملہ کیا. فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار شہید اور پولیو ورکر زخمی ہوا. حملہ آور فرار ہو گئے. پولیس کی اضافی نفری طلب کر لی گئی. بنو میں تھانہ صدر کی حدود میں پولیو اہلکار پر فائرنگ کی گئی جس سے اہلکار حیات اللہ خان زخمی ہوا. حیات اللہ کے خاندان کی پرانی دشمنی ہے. مسلح حملہ آور جائے وقوع سے فرار ہو گئے. لکی مروت میں تھانہ ڈڈے والا کی حدود میں دہشت گردوں نے حملہ کر کے انسداد پولیو ٹیم سے سامان چھین لیا. پولیس کا کہنا ہے کہ سامان چھیننے کے بعد دہشت گردوں نے انسداد پولیو ٹیم کو چھوڑ دیا. رہنما پاکستان پیپلز پارٹی آصفہ بھٹو نے کرک اور بنو میں پولیو ٹیموں پر حملوں کی شدید مذمت کی ہے. آصفہ بھٹو نے کہا بزدلانہ کارروائیاں ہیلتھ ورکرز اور سیکیورٹی اہلکاروں کے خلاف ہیں. تشدد پولیو کے خلاف جدوجہد کو نہیں روک سکتا. ہم مل کر بچوں کی حفاظت اور پولیو کا خاتمہ کر سکتے ہیں. حکام کو فوری طور پر کارروائی کرنی چاہیے. ملک بھر میں انسداد پولیو مہم کا آج سے آغاز ہو گیا ہے. 22 دسمبر تک جاری مہم کے دوران 5 سال سے کم عمر 4 کروڑ 47 لاکھ سے زائد بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے. بلوچستان میں سیکیورٹی صورتحال کے باعث انسداد پولیو مہم کل سے شروع ہوگی. انسداد پولیو مہم میں پنجاب کے 36 اضلاع میں 2 کروڑ 33 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے. پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں 8 لاکھ، سندھ کے 30 اضلاع میں 1 کروڑ 6 لاکھ بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے. اور موسم کا احوال یہ ہے کہ ملک بھر میں سردی کی لہر برقرار ہے. بیشتر شہروں میں موسم سرد اور خشک ہے. محکمہ موسمیات نے آج چترال، دیر، سوات، کرم اور گرد و نواح میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برفباری کی پیشگوئی کی ہے. بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں کڑاکے کی ٹھنڈ پڑ رہی ہے. درجہ حرارت بدستور نقطۂ انجماد سے نیچے ہے. اسکردو میں درجہ حرارت -7، گلگت اور استور -6، قلات -3، کوئٹہ میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. اسلام آباد میں درجہ حرارت 1 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. پشاور 2، لاہور 4، کراچی کا درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. آج بانی PTI اور شاہ محمود قریشی کی ملاقات ہوئی. بانی کو جیل میں دی جانے والی سہولیات پھر بند کر دی گئی ہیں. وکیل فیصل چودھری کہتے ہیں
حکومت 9 مئی کی تسبیح پڑھتی ہے کیونکہ اس کی کوئی کارکردگی نہیں. پی ٹی آئی کا ایک رہنما 9 مئی کے 48 مقدمات بھگت رہا ہے. آرے بازار میں ایک ایف آئی آر درج ہوئی ہے. پچھلی بار فرد جرم عائد ہوئی, ہمیں اس کی کاپی تک نہیں ملی. آج ہم نے کاپی کے لیے کی ہے. ایک پی ٹی آئی کا لیڈر 48 مقدمے 9 مئی کے بھگت رہا ہے. حکومت انگلیوں پہ تسبیحاں 9 مئی کی کرتی ہے لیکن ان کی کارکردگی کوئی نہیں. آج شاہ محمود قریشی اور عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے. اوپن ٹرائل میں پہلے عمران خان صاحب کو نہیں پیش کیا جا رہا تھا. خان صاحب کی جیل میں قانون کے مطابق سہولیات پھر روکی گئی ہیں. ان کے اوپر ایک اور درخواست ہے. تمام چیف جسٹس سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ کی ذیلی عدالتوں کے جو احکامات ہیں وہ جوتے کی نوک میں انتظامیہ رکھ دیں. جیل کی بالکل نہیں کرتے. ہم یہ ٹرائل کی بات نہ صرف ملکی فورمز کے سامنے رکھیں گے بلکہ عدالتوں میں جس طرح سے ٹرائل چلایا جا رہا ہے بین الاقوامی فورم سے بھی ہم رابطہ کرنے کی بالکل کوشش کریں گے. ہم پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہونے دیں. فتنہ الخوارج پاکستان کے عوام اور ترقی کے دشمن. فتنہ الخوارج نے مساجد، امام بارگاہوں، اسکولوں اور دفاعی اداروں کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا. کم عمر قبائلی نوجوانوں کو خودکش حملوں کے لیے استعمال کیا. خواتین کی تعلیم کے خلاف گرلز اسکولوں پر حملے کیے. صرف وادی سوات میں 8000 خواتین اساتذہ ملازمتوں سے محروم ہوئیں. 2011 میں خیبر پختونخوا میں 1600 اسکولوں کو تباہ کیا گیا جس کی وجہ سے 7,21,000 طلبہ کی تعلیم متاثر ہوئی. 2019 سے 2013 کے دوران قبائلی علاقوں میں 5 اسکول تباہ کیے گئے. 2009 میں بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی خودکش حملے میں 6 افراد جاں بحق ہوئے. 2014 میں آرمی پبلک اسکول پشاور حملے میں بچوں اور اساتذہ سمیت 149 افراد نے شہادت پائی. 2005 سے 2018 تک خیبر پختونخوا میں 227 خودکش حملے کیے گئے جن میں 3000 پاکستانی شہید اور 5374 زخمی ہوئے. فتنہ الخوارج نے کراچی، پشاور اور بلوچستان کے مختلف شہروں کو بھی دہشت گردی کا نشانہ بنایا. افغانستان میں طالبان کے اقتدار سنبھالنے کے بعد فتنہ الخوارج کی ہتھیاروں تک رسائی آسان ہو گئی. صہیونی دہشت گردوں نے شام پر زلزلہ بم گرا دیا. طرطوس پر حملے کی دل دہلا دینے والی ویڈیو سامنے آ گئی. سوشل میڈیا پر زیر گردش ہولناک ویڈیوز میں ایک بہت بڑا جہنم جیسا آگ کا گولا دیکھا گیا جس کے بعد مختلف دھماکے ہوئے. فضا میں دھوئیں کا ایک بہت بڑا بادل بن گیا. دھماکے کی دھمک کتنی ہولناک تھی کہ زلزلہ پیما سینسرز پر اس کی شدت درج ہو گئی. ریکٹر اسکیل پر شدت 3 ریکارڈ کی گئی. سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس کا کہنا ہے 2012 کے بعد یہ اس علاقے پر سب سے شدید بمباری ہے جس میں فضائی دفاعی یونٹس اور سطح سے سطح پر مار کرنے والے میزائلوں کے گوداموں کو نشانہ بنایا گیا. حملے میں 23ویں ایئر ڈیفنس بریگیڈ کے اڈے اور جدید ہتھیاروں کا ذخیرہ کرنے والی قریبی تنصیبات تباہ ہو گئے. حیات التحریر الشام کے ساتھ سفارتی رابطے میں ہے لیکن فی الوقت اس کا نام دہشت گرد تنظیم کی فہرست میں ہی رہے گا. برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کا کہنا ہے کہ شام میں عوام کی نمائندہ حکومت دیکھنا چاہتے ہیں. شام میں کیمیکل ہتھیاروں کو محفوظ بنایا جانا چاہیے. دوسری جانب ترجمان امریکی وزارت خارجہ میتھیو ملر نے ایکس پر بتایا کہ امریکی اور برطانوی وزرائے خارجہ میں ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے. اینٹونی بلنکن اور ڈیوڈ لیمی نے شام میں اقتدار کی منتقلی کے معاملے پر مشترکہ لاہ عمل اختیار کرنے پر اتفاق کیا. شام میں انسانی بنیادوں پر امداد کی فراہمی، غزہ میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. پاکستان ریڈ بال ٹیم کے مستعفی کوچ جیسن گلیسپی کی پی سی بی پر تنقید، الزامات میں خود کو ڈمی کوچ بتایا. کہا ان سے کوئی مشورہ نہیں لیا جاتا تھا. اسسٹنٹ کوچ کو ہٹانے کے معاملے پر بھی انہیں لا علم رکھا گیا. چیمپئنز T20 کپ میں پینتھرز نے ڈالفنز کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی. راولپنڈی میں کھیلے جانے والے میچ میں پینتھرز نے 107 رنز کا ہدف 4 وکٹوں پر حاصل کیا. ڈالفنز کی ٹورنامنٹ میں مسلسل 5ویں ناکامی ہے. اسٹالینز 4 فتوحات کے ساتھ پوائنٹس ٹیبل پر پہلے نمبر پر موجود. ایونٹ کے تمام میچز اسپورٹس پر براہ راست دکھا رہا ہے. پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان ون ڈے سیریز کل سے شروع ہوگی. T20 سیریز پروٹیاس کے نام رہی. برسبین ٹیسٹ میں مچل مارش کا فلائنگ کیچ. مچل سٹارک کی گیند پر مارش نے شبمن گل کا ناقابل فراموش کیچ پکڑا. کمنٹیٹرز بھی حیران. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.